अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू बेस्ट हेल्थ एडवाइज़र यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ आप सब खैर वाफियत से होंगे। दुआ करते हैं कि परवरदिगार आप सब लोगों को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। आज हम बात करेंगे रैम की सोजिश की वजूहात, इलामात और उसके 3 ज़बरदस्त इलाज के बारे में। आगे बढ़ने से पहले आप व्यूवर से गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को पे अगर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की अपडेट आप तक पहुंचती रहे। व्यूवर, रैम नाशपाती की तरह एक अज़ू होता है जो ख़वातीन के जिस्म के निचले हिस्से में पाया जाता है। रैम ही बच्चे की पैदाइश की इब्तिदा होती है और वह नशो नमा पाना शुरू करता है। रैम को बच्चेदानी भी कहा जाता है। अमूमी तौर पर रैम का साइज़ नाशपाती या सेब के बराबर होता है जो ज़रूरत के मुताबिक किसी गुब्बारे की तरह फैल सकता है। वीडियो बहुत ही इंफॉर्मेटिव है, वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा। बराए मेहरबानी वीडियो को पूरा देखें तो इंशाल्लाह आपको इस बात की सारी समझ भी आ जाएगी और इसका इलाज भी बताया जाएगा। हामला होने की सूरत में रैम का साइज़ काफ़ी हद तक बड़ा हो सकता है, लेकिन बाज़ औक़ात कई बीमारियों की वजह से भी इसका साइज़ बढ़ सकता है। ज़्यादातर रहम की सोजिश इन्फेक्शन की वजह से होती है जो कि ख़तरनाक तस्वुर की जाती है, लेकिन ये ज़रूरी है कि जल्द अज जल्द इस सोजिश का इलाज किया जाए ताकि मज़ीद मुश्किलात से बचा जा सके। आम तौर पर रहम की सोजिश डॉक्टर की तजवीज़ करदा एंटीबायोटिक्स इस्तेमाल करने से ख़त्म हो जाती है, लेकिन अगर रहम की सोजिश का इलाज ना किया जाए तो बांझपन जैसे मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। व्यूअर्स, इस सोजिश के ख़तरात कम करने या इससे छुटकारा पाने के लिए आपको इसकी वजूहात और इलामात का तयन करना होगा। रहम की सोजिश की वजूहात सबसे पहले हम बताते हैं। तमाम उम्र की ख़वातीन को रहम की सोजिश या बच्चेदानी के दीगर मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। रहम की सोजिश इन्फेक्शन की वजह से होती है और वजाइना में मौजूद बैक्टीरिया ज़्यादातर इस सोजिश का बायस बनते हैं। रहम का ऊपरी हिस्सा इन बैक्टीरिया को रहम में दाखिल नहीं होने देता, ताहम कभी कभार बैक्टीरिया रहम में दाखिल हो जाते हैं, इसकी वजह से सोजिश का सामना करना पड़ता है। आमतौर पर रहम में बैक्टीरिया बच्चे की पैदाइश के वक़्त या सर्जरी के दौरान दाखिल होते हैं। रहम की सोजिश की वजूहात मंदरजा झेल हो सकती हैं। पहली वजह बच्चे की पैदाइश, हमल ज़ाया होने या बच्चा पैदा होने की वजह से रहम की सोजिश के ख़तरात बढ़ जाते हैं। दूसरी वजह सर्जरी के ज़रिए बच्चे की पैदाइश। सर्जरी के ज़रिए बच्चे की पैदाइश की सूरत में भी रहम की सोजिश का सामना करना पड़ सकता है। नॉर्मल डिलीवरी के मुकाबले में सर्जरी के ज़रिए बच्चे की पैदाइश की सूरत में इस सोजिश के ख़तरात ज़्यादा होते हैं। आगे बात करते हैं कि जिनसी ताल्लुक़ के ज़रिए मुंतकिल होने वाला इन्फेक्शन। जिनसी अमल के ज़रिए जरियान और पेशाब की नाली की सोजिश जैसे मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। जिनसी अमल की वजह से रहम की इन्फेक्शन लाक हो सकती है और सोजिश का बायस बन सकती है। वजाइना में मौजूद बैक्टीरिया। वजाइना में मौजूद बैक्टीरिया अगर रहम में दाखिल हो जाएं तो सोजिश का बायस बन सकते हैं। पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम। पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम की शिकार ख़वातीन को हार्मोन्स के अदम तावन का सामना करना पड़ता है, जिसकी वजह से इनको हर माह आने वाला हैज़ मुतासर होता है। ऐसी ख़वातीन जिनको पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम का सामना नहीं करना पड़ता, इनमें रहम की परत हैज़ की वजह से खारिज होती है। हैज़ ना आने की सूरत में यह परत या पर्दा खारिज नहीं हो पाता, जिसकी वजह से रहम की सोजिश के ख़तरात बढ़ जाते हैं। व्यूअर्स, आगे चलते हैं, बात करते हैं यूट्राइन फाइब्राइड्स। फाइब्राइड्स कैंसर की गिल्टी की नशो नमा की निशानी होते हैं जो रहम की सोजिश का बायस बन सकते हैं।
ان فائبرائڈز کا سائز 8 انچ تک ہو سکتا ہے، یہ بھی ممکن ہے کہ ان کا سائز 8 انچ سے بھی بڑا ہو۔ فائبرائڈز کا سامنا عمر کے کسی بھی حصے میں کرنا پڑ سکتا ہے، جبکہ یہ 80% تک خواتین کو متاثر کرتے ہیں۔ ویورز، رحم کی سوزش کی علامات کیا ہوتی ہیں؟ عام طور پر رحم کی سوزش کی علامات کا پتہ لگانا مشکل ہوتا ہے۔ یہ ممکن ہے کہ کچھ خواتین میں اس کی سوزش کی علامات نہ پائی جاتی ہوں، جبکہ رحم کی سوزش کی علامات مندرجہ ذیل ہوتی ہیں۔ نمبر 1، جسم کے نچلے حصے میں درد ہونا۔ نمبر 2، جنسی عمل کے دوران تکلیف کا سامنا۔ نمبر 3، پیشاب کرتے وقت تکلیف کا سامنا۔ نمبر 4، جنسی عمل کے بعد خون بہنا۔ نمبر 5، بار بار پیشاب آنا۔ نمبر 6، حیض کے دوران درد کا سامنا۔ پیٹ کے نچلے حصے میں درد ہونا۔ حیض کے دوران بہت زیادہ خون بہنا۔ اعضائے مخصوصہ سے پیلی یا سبز رنگ کی رطوبت بہنا، جبکہ کچھ خواتین کو ان 3 علامات کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے: متلی، بہت تیز بخار، پیٹ میں شدید درد۔ رحم کی سوزش کی وجوہات اور علامات جاننے کے بعد یہ بہت ضروری ہے کہ جلد از جلد اس سوزش کا علاج کیا جائے تاکہ مزید بیماریوں سے بچا جا سکے۔ رحم کی سوزش کا علاج: مندرجہ ذیل گھریلو ٹوٹکوں کی مدد سے رحم کی سوزش کا علاج کیا جا سکتا ہے۔ سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں کیسٹر آئل کا استعمال۔ اس آئل کو سینکڑوں سالوں سے رحم کی سوزش کو کم کرنے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے، کیونکہ کیسٹر آئل بہت سے فوائد کا حامل ہے۔ یہ بہت ضروری ہے کہ سوزش کی علامات کے ظاہر ہونے کے ساتھ ہی اس آئل کی مدد سے سوزش کو کم کرنے کی کوشش کی جائے۔ اس سوزش سے چھٹکارا پانے کے لیے کیسٹر آئل کی پیٹ پر مالش کی جائے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ جسم کے نچلے حصے کے مسلز کو سکون پہنچانے کے لیے آپ کیسٹر آئل کو لیونڈر آئل کے ساتھ ملا کر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ ان دونوں آئلز کو ملا کر مالش کرنے کے بعد اس جگہ پر گرم کپڑا باندھ دیں، جس سے پٹھوں کو سکون مل سکتا ہے۔ ایسی چیزوں کا استعمال جو سوزش کم کرنے کی صلاحیت رکھتی ہوں۔ ایسی چیزیں جو سوزش کم کرنے کی صلاحیت رکھتی ہوں، ان کے استعمال سے رحم کی سوزش فوری طور پر تو کم نہیں ہوگی، لیکن مستقبل میں اس سوزش سے چھٹکارا پانے میں مدد مل سکتی ہے۔ اس سوزش کی علامات بھی جلد از جلد ختم ہو جائیں گی۔ مندرجہ ذیل چیزوں میں سوزش کم کرنے کی خصوصیات پائی جاتی ہیں: ہرے پتے والی سبزیاں، سالن مچھلی، سالمن مچھلی، ادرک، تخم ملنگا۔ ہلدی کا استعمال: ہلدی میں سوزش کو کم کرنے کی بہت زیادہ خصوصیات پائی جاتی ہیں اور یہ لمبے عرصے سے رحم کی سوزش کو کم کرنے کے لیے استعمال کی جا رہی ہیں، کیونکہ ہلدی بہت فوائد کی حامل ہے۔ کچھ تحقیقات کے مطابق یہ رحم کی سوزش کو بڑھنے سے روکتی ہیں۔ آپ رحم کی سوزش کو کم کرنے کے لیے دودھ یا گرم پانی میں ہلدی کو شامل کر کے استعمال کر سکتے ہیں۔ اگر آپ میں رحم کی سوزش کی علامات واضح نہیں ہیں یا آپ کی وجوہات جاننے سے قاصر ہیں، تو آپ کسی گائنیکالوجسٹ سے رابطہ کرنا ہوگا۔ کسی بھی گائنیکالوجسٹ سے رابطہ کرنے کے لیے آپ ہم سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں، کیونکہ ہیلتھ وائر نے ڈاکٹر کے ساتھ رابطوں کو بہت آسان بنا دیا ہے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان ملک عمر اوان کو اجازت دیجیے۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم۔